आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चे आज हम लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ेंगे कारोबारी आदमी के औसाफ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। मेरे कुछ कोलीग्स हैं जो कि यतीम खाना खोलने के बहुत ख्वाहिशमंद है और इसके लिए फ़ंड इकट्ठा कर रहे हैं। अगर आप नेकी किस काम में अपनी कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उस पर जैस कैश करवा सकते हैं, या कोई भी कंट्रीब्यूशन करना चाहता है तो आप ये कॉन्टैक्ट नंबर उन्हें दे सकते हैं। काइंडली बच्चे, अगर आप कंट्रीब्यूशन नहीं भी कर सकते तो ये कॉन्टैक्ट नंबर उन लोगों तक ज़रूर पहुंचा सकते हैं जो कि डोनेशन देने की इस्तात रखते हैं, इसके ख्वाहिशमंद है। इंशाल्लाह आपकी दी हुई रकम किसी भी गलत मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना ताकि मुझे इससे मोटिवेशन मिलती रहे। स्टार्ट करते हैं अपना लॉन्ग क्वेश्चन। सबसे पहले हमारे पास कारोबारी आदमी की डेफिनेशन। ऐसा शख्स जो नफ़ा कमाने की गर्ज से अशिया खिदमात की पैदाइश यानी या तो उन्हें बनाता है या फिर बनी हुई चीज़ों की खरीदो फरोख्त करता है और खरीदो फरोख्त में मसरूफ़ हो, इसे कारोबारी आदमी कहते हैं। यानी ऐसा शख्स जो कि चीज़ को बनाता है या फिर बनी हुई चीज़ों की खरीदो फरोख्त करता है उसे कारोबारी आदमी कहते हैं। और कारोबारी आदमी के जो औसाफ यानी खूबियाँ वो दो हिस्सों में तकसीम है, ज़ाती औसाफ और पेशा वराना औसाफ। ज़ाती औसाफ मतलब किसी भी शख्स में ये वाली खसूसियात होनी चाहिए, और पेशा वराना यानी पेशे के मुतल्लिक हमारे पास कौन कौन सी खसूसियात होनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए हम फ़र्ज़ कर लेते हैं हम एक कारोबारी आदमी है, यानी हमने कारोबार शुरू किया है, नफ़ा कमाने की गर्ज से हम चीज़ें बना रहे हैं या फिर बनी हुई चीज़ों की खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ज़ाती औसाफ में है दूर अंदेश, यानी हमें कारोबारी आदमी को दूर की सोचनी चाहिए। अगर किसी भी शख्स में दूर के सोचने की सलाहियत है, कारोबारी आदमी में दूर की सोचने की सलाहियत है, तो फिर वो जो है मौके की मुनासबत से फ़ायदा हासिल करता है। देखा जाए तो अगर हमें अंदाज़ा हो जो हमें नुकसान हो रहा है वो मुस्तकबिल में फ़ायदे में तब्दील हो जाएगा तो फिर हम अपना कारोबार बिल्कुल भी बंद नहीं करेंगे, क्योंकि हम मनसूबाबंदी करके रखेंगे कि आने वाले दिनों में हमारा ये वाला जो नुकसान है हम किस तरीक़ाकार से मुनाफे में तब्दील कर सकते हैं। नेक्स्ट है बाअखलाक। कारोबारी आदमी अखलाक में बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, यानी उसे अपने ग्राहकों का दिल जीतना आता हो। नेक्स्ट है मेहनती। कारोबारी आदमी मेहनती होना चाहिए, यानी ज़रूरत पड़ने पर वो मज़दूर की जगह भी काम कर सके। ईमानदार। कारोबारी आदमी को चाहिए कि वो जो उसने गाहक से वादा किया है, जिस चीज़ को उसने फराहम करना था उसमें किसी भी किस्म की मिलावट धोखाधड़ी नहीं करे। बाअसूल, यानी कि अगर हम कारोबार कर रहे हैं तो हमें अपने असूलों का, हमने कारोबार के मुतालिक जो भी असूल बनाए हुए हैं उसमें बिल्कुल भी किसी भी किस्म का हमें कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। पुरएतमाद। कारोबारी आदमी को खुद पर एतमाद होना चाहिए। कारोबार में अमूमन ऊंच नीच होती रहती है, तो अगर हम मतलब खुद पर बहुत यकीन रखते हैं, पूरे एतमाद है, तो फिर हम मौके की मुनासबत से बहुत अच्छा फ़ैसला भी करेंगे जो हमें मुस्तकबिल में बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी देगा। नेक्स्ट है क़ायदाना सलाहियत। क़ायदाना सलाहियत का मतलब होता है यानी वो शख्स, बेसिकली देखा जाए तो इसका मतलब होता है दूसरों से काम लेने की सलाहियत, यानी हमें दूसरों से अपने मुलाजमीन से जो है दिल जमाई से काम लेना आता हो। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है हम अपने मुलाजिम से बात ही नहीं करते, हालांकि अगर थोड़ी बहुत हम उनसे बातचीत करते हैं तो इससे मुलाजिम को ये लगता है कि मेरा जो मालिक है वो तो बहुत अच्छा है, तो इस तरीक़ाकार से वो ज़्यादा दिल लगा के काम करता है जिससे हमें कारोबार में फ़ायदा होता है। लेकिन अगर हमने अपने मुलाजिम से कभी बात ही नहीं की, हमें पता ही नहीं है, हमने आगे से जो है रखे हुए हैं जो उसको सारे को कंट्रोल करते हैं, मैनेजर्स वगैरह रखे हैं, तो फिर ऐसी सिचुएशन के अंदर जो है हमारा गाहक दिल लगा के काम नहीं कर पाता। नेक्स्ट है हमारे पास तहम्मुल मिजाजी। तहम्मुल मिजाजी यानी कारोबारी आदमी को गुस्से वाला नहीं होना चाहिए। अगर उसे अपने गाहक की कोई भी बात नागवार गुजरे तो उसे भी इग्नोर कर देना चाहिए, नज़रअंदाज कर देना चाहिए। नेक्स्ट है पेशा वराना औसाफ। पेशा वराना यानी पेशे के मुतालिक हमारे अंदर कारोबारी अगर हम कर रहे हैं तो हमारे अंदर कौन कौन सी खसूसियात होनी चाहिए। मंसूबा और तंजीम की काबिलियत। मंसूबे का मतलब होता है ये सोचना कौन सा काम कब कहाँ कैसे और किस मुलाजिम ने करना है। और तंजीम का मतलब होता है, यानी बेसिकली तंजीम कहते हैं वो शख्स या अदारा जो पूरे कारोबार को कंट्रोल करता है। तो अगर हम तंजीम यानी इंतज़ाम बहुत अच्छा संभाल रहे हैं, इसका मतलब है हमने मुत्ती तरह के मुलाजमीन को एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से जोड़ के रखा हुआ है, तो हमारा का जो चीज़ बन रही है वो ऑटोमेटिकली अच्छी बनेगी। लेकिन अगर हम अच्छे से कारोबार को कंट्रोल ही नहीं कर रहे, तमाम अमूर में अच्छे से ताल्लुक ही पैदा नहीं किया, जैसे कि बात चीज़ जो है मुत्ती तरह के प्रोसीजर के थ्रू बनती है, पहले एक मुलाजम के पास होती है फिर दूसरे के पास जाती है,
لیکن ان کے تعلقات ایک دوسرے سے اچھے نہیں ہیں تو پھر وہ بالکل بھی نہیں ایک دوسرے کو بتاتے کہ جو تم نے چیز بنائی تھی اس میں یہ ڈیفیکٹ تھا. تو ایسی سچویشن میں سارے کا سارا جو نقصان ہوتا ہے وہ کاروباری مالک کا ہوتا ہے. نیکسٹ ہے سرمایہ کا اصول. کاروبار کو کرنے کے لیے جتنے بھی پیسے درکار ہیں جتنے بھی پیسوں کی ضرورت ہے وہ سارے کے سارے ہم آسانی کے ساتھ متطرح کے ذرائع سے حاصل کر سکیں. کیونکہ دیکھا جائے تو سرمایہ کو وہی حیثیت حاصل ہوتی ہے جو انسانی جسم میں خون کو ہے. اگر ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم کاروبار کو شروع ہی نہیں کر سکتے. نیکسٹ ہے تجربہ کا. وہ کہتے ہیں نا ایکسپیرینس ہیز نو میچ. مطلب اگر ہم جس بھی قسم کا کاروبار کر رہے ہیں ہمیں اس میں تجربہ ہونا چاہیے. اس سے یہ ہوگا کہ ہم آسانی کے ساتھ جو بھی کاروبار میں کوئی بھی مشکل ہوگی تو ہم اس کے مطابق بہت آسانی سے فیصلہ بھی کریں گے اور وہ ہمیں فائدہ بھی دے گا. لیکن اگر تجربہ نہیں ہے تو پھر ہمارے پاس نقصان کا اندیشہ یعنی خطرہ زیادہ ہوگا. نیکسٹ ہے فنی مہارت. نہ صرف ہمیں کاروبار کے متعلق علم ہو بلکہ جو ہے مہارت بھی ہو. جیسا کہ اس کی اگزامپل جیسے کہ بچے جو ہوتے ہیں میڈیکل کے وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں کتابیں پڑھتے ہیں ساتھ ساتھ میں وہ مفتی طرح کے اداروں میں جا کے اس پر جو ہے مہارت بھی حاصل کرتے ہیں یعنی مفتی طرح کی ان کی ٹریننگ بھی چل رہی ہوتی ہے. تو ہم جس بھی چیز کے بارے میں کاروبار کر رہے ہیں ہمیں اس میں فنی مہارت بھی حاصل ہونی چاہیے. یعنی جو ہم چیز بنا رہے ہیں اس میں ہمیں بہت اچھی وہ چیز بنانی آتی ہے. ہمیں پتا ہو کہ کون سی چیز اچھی ہے کون سی نہیں ہے. نیکسٹ ہے ترقی کی خواہش. ہمارے اندر ترقی کی خواہش ہونی چاہیے کیونکہ ایسا ہوگا تبھی ہم اپنی چیز کے اندر نئے ڈیزائن لے کے آئیں گے, نئے طریقہ کار اپنائیں گے اور اس سے کاروبار بھی ترقی کرے گا اور ملک کو بھی فائدہ حاصل ہوگا. نیکسٹ ہے تحقیق کی جستجو. تحقیق کا مطلب ہوتا ہے سوچنا, سوچ بچار کرنا. جستجو کا مطلب ہوتا ہے کوشش. اگر ہم ایک کاروباری آدمی کے طور پہ سوچیں تو ہم کیا کرتے ہیں تحقیق اور جستجو کی بدولت کاروبار میں وسعت یعنی پھیلاؤ پیدا ہوتا ہے. کاروباری آدمی خوب سے خوب تر کی تلاش میں سرگرداں رہتا ہے یعنی کوشش کرتا رہتا ہے اور کاروبار کو ترقی کی راہ میں ڈال کر اپنی منزل حاصل کرتا ہے. ایسا تبھی ہوگا جب ہمارے اندر یہ خواہش ہوگی کہ ہم نے کاروبار میں ترقی کرنی ہے. اور اگر ہم سوچیں ہمارے گھر کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں, اچھا کما رہے ہیں, تو پھر ہم اس طریقہ کار سے جو ہے کاروبار کو پروموٹ نہیں کر سکتے یعنی کاروبار کو بڑھا نہیں سکتے. ہم آہنگی کا مطلب ہوتا ہے تعلق پیدا کرنا. کاروبار میں مفتی طرح کے ہم نے ڈپارٹمنٹ بنائے ہوتے ہیں. چیز مفتی طرح کے پروسیجر سے ایک ڈپارٹمنٹ سے دوسرے ڈپارٹمنٹ میں آتی ہے. اب اگر ہم نے ملازمین کے درمیان میں تعلقات بہتر پیدا نہیں کر رکھے تو پھر جو ہے اگلے جس شخص کے پاس چیز آئی ہے وہ پچھلے شخص کو یہ بات چیز کے بارے میں نہیں بتائے گا کہ تم نے جو چیز بنائی اس میں کیا ڈیفیکٹ تھا یا کیا ہوا. تو اس طریقہ کار سے جو ہے ملازمین کے تعلقات جو ہیں وہ ایک دوسرے سے بہتر نہیں ہوتے اور جس کا سارا نقصان مالک کو ہوتا ہے. تو یہ چیز یہاں لکھی ہوئی ہے. کاروبار کے مفتی شعبوں میں مفتی کام سر انجام دیے جاتے ہیں جنہیں وہ ملازمین کے ساتھ مل کر مکمل ربط کا مطلب ہوتا ہے تعلق اور ہم آہنگی کے ساتھ کرتے ہیں یعنی جڑ کر کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے کاروباری تعلیم و تربیت. ہم جس بھی چیز کے بارے میں کاروبار کر رہے ہیں اس کے متعلق ہمیں مکمل رولز ساری بنیادی چیزوں کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے اور ہم نے اس کی پراپر ٹریننگ بھی لے رکھی ہو. نیکسٹ ہے منڈی سے واقفیت. منڈی کا مطلب ہوتا ہے وہ جگہ جہاں پر ہماری چیز کی خرید و فروخت ہو رہی ہوتی ہے. اگر ہم جو چیز بنا رہے ہیں اس کی منڈی جہاں پر جا کر ہم نے اپنی چیز کو فروخت کرنا ہے وہاں پر اس کی چیز کی قیمت بہت کم ہے تو اس کا مطلب ہے ہم وہ چیز نہیں بنائیں گے. اور اگر ہم بنا کے لے کے گئے ہیں ہمیں نقصان ہو گیا تو ہمیں مجبوراً کاروبار بند کرنا پڑے گا. اسی لیے ہمیں پہلے سے ہی منڈی کے بارے میں واقفیت ہونی چاہیے, اندازہ ہونا چاہیے ہماری چیز تقریباً کتنے میں بکے گی. اس لیے ہم نے چیز کو بنانے پر جو خرچہ آنا ہے وہ تقریباً کتنا رکھنا ہے. نیکسٹ ہے سماجی ذمہ داری. ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ ہم معاشرے کی خدمت کر رہے ہیں یعنی ہم جو چیز بنا رہے ہیں اس کو کم قیمت پہ اور اچھی چیز گاہک کو فراہم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو یہی تھا ہمارے پاس لونگ کویسچن کاروباری آدمی کے اوصاف یعنی خوبیاں.